अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम मौजूद हैं शाहपुर कांजरा के इलाका में। इस इलाका में पसमानदगी का आलम ये था कि यहाँ पर कोई स्कूल नहीं था, तो अब्दुल वाजिद साहब ने कंजुल ईमान के नाम से यहाँ पे दीनी और दुनियावी तालीम का आगाज़ किया। तो चलिए नाज़रीन, कंजुल ईमान स्कूल के बच्चों से आज बात करते हैं और देखते हैं कि इनको उर्दू और अंग्रेज़ी दोनों में क्या सिखाया जा रहा है। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। जी बेटा, क्या नाम है आपका? मोहम्मद जुल्करनैन। जुल्करनैन, आप खड़े हो जाएं प्लीज़। जुल्करनैन, किस क्लास में पढ़ते हो? KG1। KG1 में पढ़ते हो। आपको यहाँ पे उर्दू और इंग्लिश दोनों पढ़ाई जाती हैं? यस। चलें, अगर आपसे मैं कोई सवाल पूछूं कि इस बात का जवाब दो, इंग्लिश में बता सकते हो? यस। चलें, अगर किसी को कहना हो कि यहाँ से बाहर चले जाओ, क्या कहेंगे? गेट अवे। ओके, और सच बताओ को क्या कहेंगे इंग्लिश में? टेल द ट्रूथ। वेरी गुड, वेरी गुड। चलिए आई जी, एक और बच्ची पढ़ रही है, उससे बात करते हैं कि उसको यहाँ पे क्या पढ़ाया जा रहा है। अस्सलाम वालेकुम बेटा, खड़े हो जाएं आप भी। बेटा कौन सी क्लास में पढ़ते हो? KG1। KG1 में। उर्दू इंग्लिश दोनों पढ़ाई जाती है आपको यहाँ पे? चलिए मुझे बताएं कि किसी को अगर कहना है कि अंदर आ जाओ, क्या कहेंगे? गेट इन। और किससे कहना है कि बाहर चले जाओ, क्या कहोगे? गेट आउट। चलें, शाबाश। जी नाजरीन, जैसा कि आपको हम बताना चाह रहे हैं और दिखाना चाह रहे हैं कि शाहपुर कांजरा के एक पसमानदा इलाके में इस्लामी तालीम, दुनियावी तालीम और इंग्लिश तालीम दी जा रही है इस कंजुल ईमान स्कूल में। तो नाजरीन, बात करते हैं क्लास में बच्चों से जो इसमें हाई क्लासेस में बच्चे पढ़ रहे हैं। बच्चों क्या हाल है आपके, ठीक हैं? यस। आपसे अगर उर्दू में बात की जाए, इंग्लिश में उसका ट्रांसलेट कर सकते हो? यस। तो आपको इस स्कूल में उर्दू इंग्लिश दोनों अच्छी तरह पढ़ाई जा रही हैं, इस्लामी तालीम भी दी जा रही है। माशाल्लाह माशाल्लाह। आप कौन सी क्लास में पढ़ते हैं? क्लास 1 में। और बेटा आप कौन सी क्लास में हो? 7th में। तो अगर आपसे मैं कहूँ कि आप मुझे बताइए कि क्या मुसीबत है आप? What is wrong with you? What's wrong with you? Very good. जी बाबा जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। बाबा जी कितने साल तो काम कर रहे थे? नहीं, 1 साल तो चल रहे हैं। साल तो कर रहे जे ਤੁਹਾਡੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਵੀ ਸੁਣੇ ਇੱਥੇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨੇ? जी बिल्कुल। ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਮੁਤਮਈਨ ਜੇ ਇੱਥੇ हाँ जी बिल्कुल। ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਇੰਗਲਿਸ਼, ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਔਰ ਉਰਦੂ ਸਾਰੀ ਸਹੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਜਾਂਦੀ? हाँ जी, बहुत बच्चे खुश पढ़ रहे हैं। ठीक है। हाँ जी। और ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਸੁਣਿਆ ਹੋਰ ਕੋਈ ਸਕੂਲ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਇਸਲਾਮੀ ਸਕੂਲ ਇਕੱਲਾ ਹੀ ਹੈ हाँ जी बिल्कुल। और ये ठीक काम करते पे ने। हाँ जी। जी नाजरीन, ये स्कूल के सिक्योरिटी गार्ड हैं और इसी इलाके के रहायशी हैं। तो इन्होंने बताया कि ये अपने बच्चों को भी यहीं पे तालीम दिलवा रहे हैं और ये बहुत अच्छा काम इसमें हो रहा है स्कूल में। तो आइए चलते हैं इस स्कूल के एडमिनिस्ट्रेटर मिस्टर अब्दुल वाजिद से मुलाकात करके उनसे अहवाल पूछते हैं स्कूल का। अस्सलाम वालेकुम अब्दुल वाजिद साहब, कैसे हैं आप, ठीक हैं? वालेकुम सलाम जी, अल्लाह का शुक्र सर। आपका हजूर आपसे पूछना था, आपने ये काम शुरू किया इस पसमानदा से इलाके में, क्या सोच के स्कूल बना लिया कंजुल ईमान के, इसमें कितनी तरक्की कर जाएंगे? सर, इस इलाके में हमने स्कूल बनाया कि हमने ये सोचा है कि जो दीनी और दुनियावी तालीम में बेसिक ये गरीब लोगों का भी हक़ है। जो अच्छे इलाकों में लोग रह रहे हैं उनको ये फैसिलिटीज़ जो हैं वो मिल रही हैं, लेकिन जो पसमानदा इलाकों के लोग हैं, जो गांव देहात के हैं, उनके पास ऐसी सहूलतें नहीं हैं। और हमने इस चीज़ का इरादा किया कि हमने गरीब तबके को भी जाके दीन और दुनिया का जो इल्म है वो जाके हमने देना है। माशाल्लाह माशाल्लाह जी। और अब्दुल वाजिद साहब, कब से स्टार्ट किया आपने ये स्कूल? ये स्कूल हम सर प्लान तो कर रहे थे पिछले तकरीबन 5 साल से, तो लेकिन इसको हमने स्टार्ट किया अभी ये तकरीबन 1 साल हुआ है और कोशिश हमारी पिछले पूरे 5 साल की है इसके पीछे कि हम इस इलाके के अंदर एक ऐसा स्कूल बनाएं जो बच्चों को इस्लामिक के साथ साथ इंग्लिश मीडियम भी हम दें। और अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे अब बच्चों को हम हिफ़्ज़, नाज़रा, तर्जमा, तफसीर और इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू को साथ लेके हम उनको इंग्लिश मीडियम भी साथ लेके चल रहे हैं। तो रिसेंटली कितने बच्चे आपके पास स्कूल में पढ़ रहे हैं? अभी सर हमारे पास बच्चे तो बहुत ज़्यादा थे, लेकिन इधर देहात में कुछ इश्यूज़ हमें इस चीज़ का फेस करने पड़ रहे हैं कि बच्चों की बेस नहीं बनी हुई। हम एक मॉडर्न और एक ब्रांड कंजुल ईमान स्कूल यहाँ पर लेकर आए हैं और यहाँ पर इस वक्त हमारे पास 100 के करीब बच्चे हैं और इंशाल्लाह उम्मीद है कि नेक्स्ट ईयर हमारे पास मज़ीद लोग आएंगे। जो अभी तक हमारी पाइपलाइन में है, बहुत ज़्यादा लोग राब्ते में हैं, लेकिन बच्चों का जिस तरह से बेस ना बनने की वजह से बच्चे की एज ज़्यादा हो चुकी है
والدین کا مطالبہ یہ ہوتا ہے کہ ان کو بڑی کلاس میں کریں، لیکن ہمارے اکارڈنگ وہ بچہ اس کلاس میں نہیں بیٹھ پاتا، اس لیے اس معاملات کو ہمیں فیس کرنا پڑ رہا ہے۔ تو عبدالواجد صاحب، دیہی علاقوں میں یہ مشکل سب کو فیس کرنی پڑتی ہے، اسکول والوں کو، یہ جو ایڈمنسٹریٹر ہوتے ہیں، کہ والدین بچوں پہ وہ توجہ نہیں دے پاتے جو کہ ایک پڑھا لکھا طبقہ دیتا ہے۔ جی، تو اس کے لیے کس طرح سے موٹیویٹ کر رہے ہیں والدین؟ سر یہ ہم فردر ہر والدین جو بچے ہیں ان کے والدین کو بلا کے فردر ان کے ساتھ میٹنگز کر رہے ہیں، اور ہم نے سکولنگ کے بعد اکیڈمی کا بھی یہاں پہ سٹارٹ لیا ہے، اور اکیڈمی جسٹ وہ 3 to 6 جو ہوتی ہے وہ ہم نے نہیں یہاں پہ شروع کی۔ ہم بچوں کو جس طرح گھر والا ماحول دے کے، اگر ایک بچے کو کلیئر نہیں ہو رہا، اس کا ہوم ورک، اس کا کلاس ورک کلیئر نہیں ہو رہا، تو یہ ہرگز نہیں ہے کہ 1 بجے اسکول آف ہو گیا یا 6 بجے اکیڈمی آف ہو گئی تو ہم نے گھر بھیج دینا ہے۔ ہم بچوں کے اوپر ایکسٹرا کلاسز ان کو دے کے، ایکسٹرا ٹائم دے کے، والدین سے مسلسل رابطے میں رہ کر، اور والدین کو بھی اویئر ہم کر رہے ہیں، کیونکہ ایسے والدین ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم نے صرف پے کر دیا اور یہ اب اسکول اور اکیڈمی کی ذمہ داری ہے۔ یہ ہم ان کو اویئرنیس دے رہے ہیں کہ سر ایسا ہرگز نہیں ہے، پیسوں سے آپ بچوں کو نہیں پڑھا سکتے، آپ کو خود بچوں کے اوپر توجہ دینی پڑے گی۔ ہم فردر والدین کو بلا کر یہ ان کو ریلائز کروا رہے ہیں کہ آپ گھر میں بچوں کی دیکھ بھال یہ اسٹڈی کے حوالے سے خود دیکھیں گے اور ہمیں بھی ٹائم دیں گے۔ عبدالواجد صاحب، آخر میں اپنے اس علاقے کے جو مکین ہیں ان کو کیا پیغام دینا چاہیں گے کہ دنیاوی تعلیم اور دینی تعلیم اگر ان کو میسر ہوتی ہے ایک جگہ پہ، تو آپ ان کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ جی سر، جو میں اس علاقے میں کام کیا ہے، میں خود بھی ابھی اسی علاقے سے بلانگ کرتا ہوں، تو میرا سب کو یہی میسیج ہے کہ دیکھیں سکول بہت زیادہ ہیں اور آج تک مسلسل پڑھائیاں ہوتی آ رہی ہیں۔ ہر سکول کے اندر فارمیلٹی جسٹ کی جاتی ہے اسلامک پوائنٹ آف ویو سے۔ وہ بچوں کو یہ تو بتا دیتے ہیں کہ بیٹا مسلمان کے اوپر 5 نمازیں فرض ہیں، ہر بچے کو یاد ہے 5 نمازیں فرض ہیں، لیکن یہ کون پوچھتا ہے کہ پڑھتے ہو کہ نہیں پڑھتے؟ یہ ہم پوچھیں گے۔ ہر بچے کو پتہ ہے کہ والدین کا ادب کرنا ضروری ہے، اب ادب کرواتا کون ہے وہ ہم کروائیں گے۔ ہر بچے کو یہ پتہ ہے کہ جھوٹ بولنا بری بات ہے، جھوٹ سے روکتا کون ہے وہ ہم روکیں گے۔ ہمارے معاشرے میں ایک جملہ بولا جاتا ہے پڑھے لکھے جاہل، تو اس کا بیسک چیز یہ ہے کہ بچوں کو تعلیم دی جاتی ہے، تربیت نہیں دی جاتی۔ اور یہ بھی جملہ ہمارا ایک الٹ چل رہا ہوتا ہے کہ تعلیم و تربیت۔ ہمارا یہ کنسیپٹ ہے، ہمارا یہ ماننا ہے کہ تعلیم و تربیت نہیں ہے، تربیت و تعلیم ہے۔ پہلے بچے کی تربیت ہوگی تو پھر اس کے تعلیم کام آئے گی۔ اگر تربیت بچے کی نہیں ہے، صرف اور صرف تعلیم ہے اور کتابی کیڑا بچے کو بنا دیں گے، اس کی تربیت نہیں ہوگی تو اسے معاشرہ عزت نہیں دے گا۔ آئیں ہمارے پاس، ہم آپ کے بچے کی دین اور دنیا دونوں کو بہتر بنائیں گے، اس کو اسلامی تعلیم اور دنیاوی تعلیم دونوں بہتر طریقے سے لے کر چلیں گے۔ ناظرین، ہماری آف کیمرہ بات چیت ہوئی عبدالواجد صاحب سے۔ عبدالواجد صاحب کا کہنا تھا کہ الف انار بے بکری اور پے پنکھا ایک انفارمیشن تھی جو ایک شخص سے دوسرے شخص کو ٹرانسفر ہوئی، وہ تعلیم نہیں تھی، وہ علم نہیں تھا۔ اصل علم جو ہے وہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بتائی ہوئی زندگی، ان کے بتائے ہوئے طریقہ کار کو اپنانا اور بچوں کو سکھانا، یہاں سے شروع ہوتی ہے۔ تو انشاءاللہ اس اسکول کنز الایمان سے آج یہ عہد کر کے نکلتے ہیں کہ ہم اپنے بچوں کو انشاءاللہ سب سے پہلے دینی اور اس کے بعد دنیاوی تعلیم کا آغاز کروائیں گے۔ اس بات کے ساتھ اجازت دیجیے آپ کے ہوسٹ حمید کمبو کو آپ کے اپنے اس سیشن سے اور اس علاقے میں اس امید کے ساتھ آج ہم اس پروگرام کا اختتام کریں گے کہ شاہپور کانجرا کے تمام لوگ جو یہ پروگرام دیکھیں گے اپنے بچوں کو کنز الایمان اسکول میں بھیجیں گے انشاءاللہ العزیز۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔